बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीनन बड़े दिनों बाद बड़ी हिम्मत के साथ व्लॉग आज करने बैठा हूँ और इसलिए कि बहुत हलचल बड़ी मची हुई है। वैसे तो पाकिस्तान वो बदकिस्मत मुल्क है जहाँ पे नागहानी जो ब्रेकिंग न्यूज़ है वो एक एक दिन में 3-3, 4-4, 5-5, 7-7 भी आ जाती हैं। कोई दिन खाली नहीं जो नागहानी किस्म की ब्रेकिंग न्यूज़ से जो है पाक हो। अब आज का दिन 24 नवंबर, चंद घंटे और लगेंगे इसको गुजरते हुए, और तहरीक इंसाफ का जो एहतजाज है उसके बारे में मैं जो पेश की मेरी जो भी सोच थी, और मेरे पिछले हफ्ते 10 दिन से मुसलसल कई चैनल्स के ऊपर मैं बताता रहा हूँ, और जो मेरा अंदाज़ा था और वही कुछ आज सामने आया है। और मजीद जो है अब जो कुछ हो रही है वो शुबदाबाजी हो रही है। और इसके साथ ही एक और बड़ी अहम बात है, और वो ये है कि अली अमीन गंडापुर के जो पूरा किरदार जो है वो पिछले जितने एहतजाज हुए हैं उसके अंदर हर एहतजाज ने उनके किरदार को मशकूक बनाया, तहरीक इंसाफ की क़यादत की नज़रों में भी, इमरान खान साहब की नज़रों में भी, और तहरीक इंसाफ के वर्कर्स की नज़रों में भी। और आपने देखा होगा कि यूट्यूब के ऊपर तो उनके ऊपर एक दशनाम तराजी की, गालम गलोच की जो उन्होंने लोगों के लिए याद की थी, आज तहरीक इंसाफ की अपनी जो क़यादत बाहर फिर रही है उसके ऊपर उसकी भरमार है। तो इस सारे तनाज़ुर में उनकी हरकत सकनात के ऊपर भी पहरा लगा हुआ है। यहाँ तक तो गई एक बात, और इसके बारे में बताऊंगा कि वो इनकी हरकत और सकनात को कहाँ जाके जो है इसके ऊपर हतमी तयन होगा, क्योंकि वो भी बहुत बड़े फनकार हैं। और साथ ही ये है कि अमूमी तौर पर आया तहरीक इंसाफ के अंदर ये जो हिकमत अमली थी एहतजाज की, ये जो है ये उसकी इसमें कोई पहले से भी कोई दमखम था या नहीं था। तो पहले इसी से शुरू कर देते हैं। इमरान खान साहब ने 3 मुतालबात रखे थे कि मेरे समय तमाम तहरीक इंसाफ कारकुनान को फौरी तौर पर रिहा करें, और अगर ये करेंगे तो हम एहतजाज मुलतवी करेंगे और मुज़ाकरात में शामिल होंगे, मुज़ाकरात हम एस्टैब्लिशमेंट के साथ करेंगे। और दूसरा था 8 फरवरी का जो इलेक्शन है उसमें जिन 70-80 सीटों से मुझे महरूम किया गया वो मुझे फौरी तौर पर मेरे सामने पेश कर दी जाए, ताकि मैं फौरी जेल से निकलते ही वज़ीर आज़म का हल्फ उठा सकूँ। और तीसरी चीज़ जो थी 26वीं आईनी तरमीम जो है वापस की जा सके। खैर ये तीनों जो थी वो दीवाने की बढ़ थी, और तीनों के अंदर जो है हुकूमत के पास कुछ भी नहीं है, क्योंकि हुकूमत इमरान खान साहब के साथ जो झगड़ा है वो एस्टैब्लिशमेंट का है, और इमरान खान साहब कह भी चुके हैं कि मैं मुज़ाकरात एस्टैब्लिशमेंट कर रहा हूँ क्योंकि एस्टैब्लिशमेंट ही के साथ मेरा झगड़ा है। चुनांचे नाम हुकूमत का हो भी सही तो उसके अंदर मोहसिन नकवी साहब जो है वो एस्टैब्लिशमेंट के नुमाइंदा है। तो जब वो सामने आते हैं तो मतलब ये होता है एस्टैब्लिशमेंट के साथ ही इमरान खान उन्हीं को ताक के कर रहे हैं। और अली अमीन गंडापुर साहब जो है इमरान खान साहब को जो चुकमा देते रहे मुज़ाकरात का जेल के अंदर, वो भी मोहसिन नकवी साहब के साथ था। अब इस सूरत हाल में यह है कि पहली बात तो मुझे ये बड़ा अफसोस हुआ, अगर कोई मुमकिन था तो इमरान खान साहब अगर ये कह देते कि मेरे जितने कारकुनान हैं, जितने लोग 9 मई के हवाले से इस वक्त जेलों में हैं और जिनके ऊपर कोई मुस्तनद किस्म को कोई तोड़ फोड़ का, जलाओ घराव का कोई क्रिमिनल चार्ज नहीं है, और जो सियासी तौर पर कैद किए गए हैं, जिनके ऊपर कोई भी बड़ा इल्ज़ाम नहीं है सिवाय दफा 144 या नो गो एरिया के अंदर एहतजाज जैसे हैं, उन सबको रिहा करोगे, मैं 24 को नवंबर के एहतजाज को मुलतवी कर दूंगा और फिर हम मुज़ाकरात करते हैं। मेरा ख्याल है कि उसमें कम से कम और इसका कोई फायदा होता या ना होता। बाकी मुतालबात लेटर ऑन माने जाते ना माने जाते, लेकिन कम अज कम तहरीक इंसाफ के कारकुनों का, उनके मानने वाले चाहने वालों का हौसला आसमान में पहुंच जाता कि देखो हमारे लीडर ने जो हमारी रिहाई का मुतालबा करके या पहले शर्त लगा के कि मैं मुज़ाकरात या 24 को मुलतवी करना इस शर्त पे करता हूँ कि आप उनको रिहा करें, और एक बड़ा एक अजीब और नया जोश और जज्बा तहरीक इंसाफ में बहुत बड़ा आ जाता। इमरान खान ने क्या किया, उन्होंने कहा नहीं पहले मुझे करें और साथ वो ऐसे कह देते साथ बाकियों को भी करें। वो कहना था क्योंकि बहुत ही अजीब लगता था, लेकिन ये भी बड़ा अजीब लगता था कि मुझे भी करे, और या ये कहना कि जुमे के दिन तक अगर मुझे रिहा कर दे, यानी वो पता था कि जब पूरी पार्टी की लीडरशिप का या बाकी जमादारान का इमरान खान साहब से राब्ता मुनक़ते हो जाना था, तो उन्होंने कहा जी फिर जुमे के दिन जो है अगर मुझे रिहा कर दें, और इसको फहमी में कि शायद कर दिया जाएगा, तो
تو خیر اینی بندہ وہ کہتا ہے نا کہ انوکھا لاڈلا اس کیس میں کھیلنے کو مانگے چاند. ان کو پتہ ہے کہ جی عمران خان صاحب کی رہائی ناممکنات میں سے ہے. اس میں سے میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کا صاحب کے درمیان میں پہلے یہ طے ہو جائے گا کہ ان میں سے کس کو شکست فاش کا لفظ ہے کہ شکست مکمل جس کو انگریزی میں کہتے ہیں کیپیچولیشن، جب تک نہیں ہوتی کہ کوئی ایک پارٹی کیپیچولیٹ نہیں ہوتی کہ عمران خان یا اسٹیبلشمنٹ، ظاہر اسٹیبلشمنٹ تو نہیں ہو سکتی. یہ تو ایسے ہی ہے کہ پورے پاکستان سے ہم ہاتھ دھو بیٹھے. اور جن حالات کے اندر عمران خان صاحب یہ مظاہرہ کر رہے تھے وہ بھی ایک اپنے طور پہ انوکھا تھا کہ جی آپ بیلاروس سے صدر آ رہا ہے، فورم ایجنسی کے اندر ایک بہت بڑا وہاں پہ ایک بحران آیا ہوا ہے ایک جگہ پہ، اور وہاں پہ ابھی تک قبائل کی آپس میں پچھلے یوں تو 100 سال سے لڑائی جاری ہے، لیکن ہمیں ہمیشہ ہر 2-4 سال بعد اس کے اندر شدت آ جاتی ہے اور وہ سب کچھ دہرایا جا رہا ہے. لیکن بہرحال اپنی اپنی عقل ہے، سوچا ہے. پھر عمران خان صاحب کو احتجاجوں کا ایک پورا تجربہ ہے، ایک زندگی میں احتجاج کامیاب ہو. اسی 8 فروری کے بعد عمران خان صاحب نے 7-8 احتجاج کی کالز دی، سارے ناکام گئے. خود اپنی قیادت میں 25 مئی کو اسلام آباد آئے، 26 نومبر کو اسلام آباد آئے، جیل بھرو تحریک 2.5 لاکھ بندے کی کال دی. کون سا موقع ہے؟ ابھی دیکھیں چند ہفتے پہلے ڈی چوک، اس سے پہلے دیکھ لیں کبھی کوئی ایک بتا دے کہ عمران خان صاحب کا احتجاج 12 لگا ہو، ثابت ہو، کسی جگہ کامیاب ہو. نمبرز ہی آگے ہو. 9 مئی کو بھی آپ دیکھیں کہ لوگ نکلے تو کیا 2,000 5,500 6,600 جو کہ صرف ہلا گلا آگ لگانے کے کام تو آ سکتے ہیں، باقی اور کام نہیں کر سکتے. اب ان حالات میں انہوں نے ایک اور انوکھا ہوا کہ عمران خان صاحب کی بیگم صاحبہ نے سعودی عربیہ کو للکار دیا، اور پھر اتنی ڈٹائی کو کہ یہ مسلم نون یا فلانے جو ہے اس کو مس انٹرپریٹ کر رہے ہیں. میرا خیال ہے کہ اس کے اپنے کانسیکوینسز ہوں گے، اس کے اپنے نتائج ہوں گے، کیونکہ اگلے 2-4-5-7 دنوں بعد جیسے ہی احتجاج کا یہ ڈرامہ جو ہے آج کل پرسوں مکمل طور پر اختتام پہ پہنچ جائے گا. علی مین گنڈاپور اسی طرح جو آج پھر رہے ہیں نا جلوس نکال کے اور گاڑیوں کی لائن دکھا رہے ہیں، اپلوڈ کی جا رہی ہے، سارے لوگ وہی جو بیگم صاحبہ نے کہا تھا کہ ویڈیو سے کام نہیں چلے گا، اس طرح کی ویڈیو سے کام چلے گا، وہ کلپس سارے اپلوڈ کر رہے ہیں. موٹر وے کے اوپر میاں والی کے قریب جو ان کے جھاڑیاں ہوتی ہیں، درخت ہوتی ہیں، ان کو آگ لگا کے جو موٹر وے کے اوپر آگ لگا. یہ سارے کے سارے کہیں سے پنجاب کے اندر تو کچھ بھی نہیں ہوا. ٹھیک ہے کہ حکومت پاکستان نے ساری جگہ بند کر رکھی ہیں، وہ اس لیے بند کر رکھی ہے کہ تحریک انصاف کا جو ٹریک ریکارڈ ہے وہ وائلنس کا ہے. میں مثالیں نہیں دینا چاہتا ہوں کہ اس وقت میرا یہ موضوع نہیں ہے، لیکن اصل حتمی بات یہ ہے کہ آج کا احتجاج ناکام ہو گیا ہے، ناکام ہونا ہی تھا. اور میں اس سے ہمیشہ کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب اپنی قیادت میں 2022 میں اگر کامیاب نہیں ہوا، ان کی ولولہ کے اس قیادت کی قسمیں قرآن نے اٹھائی تھی، ہر جگہ جا کے 40 جلسے کیے، حلف اٹھایا کہ وہ جہاد اکبر ہے، راول پنڈی آنا ہے، اسلام آباد آنا ہے، 30 لاکھ بندہ لے کے آنا ہے، 3,000 بندہ نہ آیا. آرمی چیف کے پامنٹ رکوانی ہے، بندہ نہ آیا، 3-4 ہزار بندے نہیں اکٹھے کر سکے. تو یہ میرا خیال ہے کہ تحریک انصاف کی سیاست کو مزید ذوق پہنچا گیا، یہ ایک بات. اور دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی بیگم صاحبہ جو پہلے انہوں نے کل رات کو ایک اندیہ دیا تھا کہ میں نہیں آؤں گی، ان کی طبیعت خراب تھی، شاید وہ بھی صحیح، لیکن اب وہ ساتھ آ رہی ہے. میں شرط یہ کہتا ہوں کہ وہ اس لیے ساتھ آ رہی ہے. میری اور بھی اس میں کئی صورتحال ہے کہ علی امین گنڈاپور کے اوپر ایک گواہی پڑ سکے کہ وہ کسی طریقے سے وہاں سے نکل کے نہ جا سکے. کہ عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ احتجاج ہے، ڈو اور ڈائی، مارو یا مر جاؤ. یہ ایک ایسی شقاوت والی پالیسی ہے، ایک ایسی تکلیف دہ پالیسی ہے کہ اپنے چاہنے والے اور آپ کے اوپر مرنے والے اور آپ کے اوپر فدا جان کرنے والوں کو آپ یہ کہ یا مارو یا مر جاؤ. کس لیے؟ اور آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ کی قیادت میں کامیابی نہیں تو یہاں بھی ناکامی ہوگی. اور بوشا بی بی یا کوئی بندہ بھی علی مین گنڈاپور کے اوپر گواہی دے ناکام ہوگا. یہ میں آپ کو لیٹسٹ بتا رہا ہوں کہ اس وقت خیبر پختونخوا سے 10-15 ہزار بندے آ رہے ہیں اور ہر طرف سے آ رہے ہیں کہ وہاں پروٹیکشن حاصل کی، لیکن یہ پنجاب سے کچھ بھی نہیں ہوا. جتنی چیزیں آپ کو بتائی جا رہی ساری جھوٹ ہے. خیبر پختونخوا کا جب قافلہ پنجاب میں داخل ہوگا تو اس کا حشر نشر چند گھنٹے بعد قریب ہوگا. ہو سکتا ہے 2-3 گھنٹے بعد میں ایک اور بھی لا کر کے آپ کو بتا دوں.